اللہ ताला ने तुम पर रोजे फर्ज किए हैं और तुम्हें तमन्ना नहीं होती, तुम्हें आरजू नहीं होती कि तुम रोजा रखो। कैसे इंसान हो तुम कि अल्लाह ताला ने रमजान शरीफ के रोजे फर्ज किए हैं और रमजान शरीफ का महीना नसीब किया, फिर भी रोजों से इतने दूर हैं। अरे पता है, मालूम है कि रोजी कमाने के लिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस प्रिपरेशन में जा रहे हैं दोस्तों, रमज़ान के टॉपिक पे ये बयान है। यूँ कि रमज़ान शरीफ का महीना चल रहा है, ये हम सब जानते हैं कि रमज़ान शरीफ का जो महीना है बड़ा अज़मतों वाला है, बड़ा रहमतों वाला है, बड़ा बरकतों वाला है, बड़ा बेहतरीन महीना ये तमाम महीनों से अफजल महीना है दोस्तों। तो इसमें जो रोज़े जो फ़र्ज़ किए गए हैं वो रोज़े बड़े अहम है दोस्तों। ऐसे मौसम भी अच्छा है, सब कुछ ठीक ठाक है, उसके बाद भी अगर कोई रोज़ा ना रखे तो वो समझ लीजिए खुद अपने आप पे जुल्म कर रहा है वो शख्स, क्योंकि रोज़ा हर मुसलमान पे बालिग है, मर्द हो चाहे औरत। तो ये रोज़ा बड़ा अहम है दोस्तों। इसका जो अज़्र है, इसका जो सवाब है वो अल्लाह और बंदे के बीच का मामला है। यानी कि जो रोज़ा रखता है बंदा वो अल्लाह के लिए, और इसका अज्र अल्लाह ही देगा बंदे को। लेकिन ऐसे कहने के तौर से जो उलमा हमारे बताते हैं बहुत ज़्यादा फजीलत है रोज़ा रखने की। यूँ समझ लीजिए अगर एक रोज़ा भी किसी ने छोड़ दिया बिला उज़्र के तो वो पूरी ज़िंदगी रोज़ा रखेगा तब भी एक रमज़ान के रोज़े का सवाब उसे नहीं मिलेगा। ये समझ लीजिए, ये है हकीकत, समझ लीजिए। तो आइए इसी टॉपिक पे ये दोस्तों बयान है, बयान को पूरा एंड तक ज़रूर सुनिएगा और अच्छी लगा करे वीडियो तो शेयर जरूर किया करिए। तो चलिए पहले हम लोग वीडियो स्टार्ट करते हैं, इंशाल्लाह फिर बात करते हैं। अल्लाह ताला ने तुम पर रोजे फर्ज किए हैं और तुम्हें तमन्ना नहीं होती, तुम्हें आरजू नहीं होती कि तुम रोजा रखो। कैसे इंसान हो तुम कि अल्लाह ताला ने रमज़ान शरीफ के रोजे फर्ज किए हैं और रमज़ान शरीफ का महीना नसीब किया, फिर भी रोजों से इतने दूर हैं। अरे पता है, मालूम है कि रोजी कमाने के लिए काम करते हैं आप अपना घर चलाने के लिए। सबसे पहले अल्लाह की इबादत है। अल्लाह ताला ने जो चीज़ें फ़र्ज़ की हैं उनकी अदायगी पहले है, उसके बाद में आप रिज़्क़ हलाल के लिए निकलें, मना नहीं है आपको। और अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो चीज़ें फ़र्ज़ की हैं उनकी अदायगी आप पहले करेंगे, उसके बाद रिज़्क़ हलाल के लिए निकलेंगे, अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ में बहुत ज़्यादा बरकतें अता फरमाएगा, बहुत ज़्यादा बरकतें अता फरमाएगा। तो इस दौर में हमें ज़रूरत है कि अपने बच्चों को हम इल्म दीन सिखाएं, अपने बच्चों की तरबियत अच्छी करें। मुझे बात जहन में आई कि डॉक्टर इकबाल ने 3 बातें बताई कि अपने बच्चों को 3 बातें ज़रूर सिखा देना। अगर किसी ने अपने बच्चों को 3 बातें सिखा दी तो वाकई उनके बच्चे के दिल से कोई हुजूर की मोहब्बत नहीं निकाल सकता, अगर वो 3 बातें अपने बच्चों को सिखा दें। याद रख लेना, बहुत ज़रूरी बात है। सबसे पहली बात यह है कि आप अपने बच्चे को दरूद शरीफ पढ़ना सिखाएं। पहली बात डॉक्टर इकबाल ने बताई कि अपने बच्चों को दरूद शरीफ पढ़ना सिखाएं। जब आपका बच्चा दरूद शरीफ पढ़ेगा तो उसे हुजूर से प्यार हो जाएगा, हुजूर से मोहब्बत हो जाएगी। अरे भाई, दरूद शरीफ की फजीलत बहुत आला है, बहुत ज़्यादा दरूद शरीफ की फजीलत आई है। अगर सिर्फ दरूद शरीफ पर ही बोला जाए तो काफ़ी टाइम इस पर ही गुजर जाएगा। दरूद शरीफ की बहुत ज़्यादा फजीलत है। दरूद शरीफ एक ऐसी दुआ है कि कोई दुआ आपको पता नहीं कि वो कबूल होगी या नहीं होगी, लेकिन दरूद शरीफ एक ऐसी दुआ है कि इधर बंदा पढ़ता है और उधर मकबूल हो जाया करती है। अल्लाह पाक इरशाद फरमाता है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमु तस्लीमा। ऐसा कोई अमल नहीं है कि जो बंदे को करने के लिए बोला जाए, बंदा उसको करता हो और फिर वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी करता हो। अल्लाह ताला ने ये नहीं इरशाद फरमाया कि ऐ मेरे बंदे तू नमाज पढ़, मैं भी नमाज पढ़ता हूँ, ऐ मेरे बंदे तू रोज़े रख, मैं भी रोज़े रखता हूँ, ऐ मेरे बंदे तू हज कर, मैं भी हज करता हूँ, ऐ मेरे बंदे तू ज़कात दे, मैं भी ज़कात देता हूँ। अल्लाह ताला ने ऐसा नहीं फरमाया। कोई अमल नहीं जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि पहले मैं करता हूँ फिर तुम्हें हुक्म देता हूँ, मैं करता हूँ तुम भी करो। लेकिन वाहिद एक दरूद शरीफ है कि जिसको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त भी पढ़ता है, उसके फरिश्ते भी पढ़ते हैं और हम सबको पढ़ने का हुक्म अल्लाह पाक ने दिया है। तो दरूद शरीफ की बहुत सारी फजीलतें आई हैं। डॉक्टर इकबाल ने बताया कि पहली चीज़ कि अपने बच्चों को दरूद शरीफ सिखाओ। दूसरी चीज़ क्या है कि अपने बच्चों को सीरत मुस्तफ़ा पढ़ाओ, अपने बच्चों को सीरत मुस्तफ़ा सिखाओ। तो आपका बच्चा छोटा है, आप उसकी तरबियत कर रहे हैं, उसको समझा रहे हैं, उसको बता रहे हैं। आपका बच्चा आपके पास बैठता है, आपके पास लेटता है, तो लेटते टाइम, बैठते टाइम, खाली टाइम आप उसको सीरत मुस्तफ़ा सिखाओ, सीरत मुस्तफ़ा पढ़ाओ, उसे पढ़ पढ़ के सुनाओ कि हुजूर कैसे चलते थे, हुजूर कैसे खाते थे, हुजूर का रहने सहने का तरीका क्या था। तो अगर जब बच्चा आपका सीरत मुस्तफ़ा पढ़ेगा, सीरत मुस्तफ़ा सीखेगा तो उसे हुजूर से प्यार हो जाएगा, हुजूर से मोहब्बत हो जाएगी। फिर आपका बच्चा बिगड़ेगा नहीं। जब आप उसकी ऐसी तरबियत करेंगे और हुजूर की बातें बता बता के उसे समझाएंगे तो उसे हुजूर से भी प्यार हो जाएगा और अपने माँ बाप से भी प्यार हो जाएगा और अपने बड़ों का अदब भी उसे पता चल जाएगा। वो सीखेगा, वो पढ़ेगा कि वाकई हुजूर का अंदाज क्या था, हुजूर का चाल चलन कैसा था, हुजूर का अखलाक क्या था। भाई हुजूर का अखलाक
دنیا میں ایسا کسی کا اخلاق نہیں جیسا حضور کا اخلاق. اخلاقی معیار میں حضور کی ذات سب سے اعلیٰ، ہر معیار میں حضور کی ذات سب سے اعلیٰ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں سب سے اعلیٰ بوالا ہمارا نبی، سب سے بالا بوالا ہمارا نبی. کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے، پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی. اور کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. اور آخر میں کہتے ہیں غمزدوں کو رضا مزدہ دیجیے کہ ہے بے کسوں کا سہارا ہمارا نبی. حضور کی شان نرالی ہے، حضور کی ذات نرالی ہے، حضور کے جیسا کوئی نہیں، حضور جیسا کوئی نہیں، میرے مصطفیٰ جیسا کوئی نہیں. اگر حضور نہ پیدا ہوتے تو یہ دنیا نہیں بنتی، یہ شجر، یہ حجر، یہ زمین، یہ آسمان کچھ نہیں بنتا. اللہ پاک فرماتا ہے لولا محمد لما خلقت آدم، کہ اگر محمد عربی کو نہ پیدا کرتا تو آدم کو بھی وجود نہ بخشا جاتا، آدم کو بھی پیدا نہ کیا جاتا. نہ زمیں ہوتی نہ زماں ہوتے، نہ مکی ہوتی نہ مکاں ہوتے، نہ شجر ہوتے نہ حجر ہوتے، نہ چرند ہوتے نہ پرند ہوتے، نہ پہاڑ کی سختی ہوتی، نہ موم کی نرمی ہوتی، نہ زمین کی پستی ہوتی، نہ دریا کی روانی ہوتی، نہ موجوں کی طغیانی ہوتی. کچھ نہیں ہوتا. اگر حضور نہ ہوتے تو کچھ نہیں ہوتا. میرے بریلی کے امام کہتے ہیں وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہو تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. حضور نہ ہوتے تو پھر کچھ نہیں ہوتا. یہ ساری چیزیں حضور کے صدقے میں بنی ہیں. حضور ہیں تو ساری چیزیں ہیں، حضور نہ ہوتے تو پھر کچھ نہیں ہوتا. تو پتہ چلا کہ اپنے بچے کو حضور کی سیرت سکھائیں، حضور کی سیرت پڑھائیں تاکہ اسے حضور سے پیار ہو جائے. اور جب اسے حضور سے پیار ہوگا تو وہ اپنے ماں باپ کا بھی فرما بردار ہوگا، اپنے سے بڑوں کا بھی ادب کرے گا. جب حضور کی سیرت پڑھے گا، حضور کی سیرت سیکھے گا. ہاں اسے پڑھ پڑھ کے بتائیں کہ حضور کے صحابی ایسے گزرے ہیں. یہ حضرت بلال جب امیہ کے غلام تھے تو آٹا پیستے تھے، تو امیہ بہت ظلم کیا کرتا تھا. حضرت بلال کے پاس اوڑھنے کا کوئی سامان نہیں تھا، کوئی کمبل نہیں تھا، اور چکی پیس رہے تھے، آٹا پیس رہے تھے، چکی چلا رہے تھے. حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ادھر سے گزر ہوا. ارے یہ اپنے بچوں کو بتائیں، یہ اپنے بچوں کو بتائیں تاکہ انہیں حضور سے پیار ہو، انہیں حضور سے محبت ہو. حضور جا رہے تھے اور حضرت بلال ابھی امیہ کے غلام، اور امیہ ان پر ظلم کر رہا ہے. سردی کا ماحول ہے، سردی کا زمانہ ہے، ٹھنڈ کا موسم ہے، اور ان کے جسم پر بھرپور کپڑے بھی نہیں ہیں، ان کے پاس کمبل بھی نہیں، ٹھٹر رہے ہیں اور چکی چلا رہے ہیں. غلام ہے نا، چکی چلا رہے ہیں، آٹا پیس رہے ہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وہ ذات ہے کہ اپنے تو اپنے ہیں، بیگانے بھی جب آپ کے پاس آتے ہیں تو آپ ان کی مدد کے لیے آگے بڑھتے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے بلال کو دیکھا، جب ادھر سے آپ گزرے بلال کو دیکھا کہ بلال چکی چلا رہے ہیں اور موسم ہے ٹھنڈ کا، سردی لگ رہی ہے، ٹھٹر رہے ہیں. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آگے بڑھے اور بلال کی طرف جا کے کہا کہ تم چکی چلا رہے ہو، اتنی سردی ہے، تمہارے جسم پر کوئی کپڑا بھی ٹھنڈ والا موجود نہیں ہے، تم ٹھنڈ میں سردی میں ٹھٹر رہے ہو. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم جاؤ، تمہارے بدلے میں چکی پیستا ہوں، تمہارے بدلے میں ادھر کام کرتا ہوں. حضور نے اپنا کمبل اتارا اور بلال کو دے دیا، بلال کو اڑا دیا. بلال چلے گئے، حضور نے چکی چلائی، آٹا پیسا. یہ حضور کا اخلاق، حضور کا اخلاقی معیار ہے، یہ حضور کی ذات ہے کہ آپ اپنوں ہی کے لیے نہیں بلکہ بیگانوں کے لیے بھی رحمت ہے، ساری کائنات کے لیے رحمت ہے، سارے جہان کے لیے رحمت ہے. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ساری کائنات، سارے جہان کے لیے رحمت بن کر آئے. کوئی بات ہوتی، کوئی اگر کہتا بھی کہ یا رسول اللہ اس نے آپ کو تکلیف دی ہے، آپ اس کے لیے بد دعا فرما دیں. آپ فرماتے ہیں میں لوگوں کے لیے زحمت بن کر نہیں آیا، میں تو لوگوں کے لیے رحمت بن کر آیا ہوں، میں بد دعا نہیں کر سکتا. دنیا کا سب سے بہترین انسان اگر آپ گوگل پر بھی سرچ کریں گے تو وہ حضور کی ذات ہے، حضور کا نام آئے گا. ہاں بھائی، یہ اپنے بچوں کو سکھائیں، آپ یہ اپنے بچوں کو پڑھائیں تاکہ انہیں حضور سے پیار ہو، حضور سے محبت ہو. ڈاکٹر اقبال نے کہا 2 باتیں ہو گئی. تیسری بات کہا اپنے بچے کو علم دین سکھائیں، اپنے بچے کو علم دین سکھائیں، دین کی تعلیم دیں. جب آپ کا بچہ دین کی تعلیم سیکھے گا، جب آپ کا بچہ دین کی تعلیم پڑھے گا تو اسے اچھے برے میں فرق پتہ چلے گا، بڑے چھوٹے کا ادب پتہ چلے گا، ایک دوسرے سے بات کرنے کا ڈھنگ پتہ چلے گا. ڈاکٹر اقبال کی اگر 3 باتوں پر یہ عمل کر لیا نا تو آپ کا بچہ آپ کا فرما بردار ہو جائے گا. اللہ پاک ہم سب کو ہدایت کی توفیق عطا فرمائے، ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ارے بھائی، یہ رمضان شریف ہے، یہ رمضان شریف کا مہینہ ہمیں نصیب ہوا، بڑی فخر کی بات ہے اور بڑی خوش نصیبی ہے. بڑی خوش نصیبی ہمارے لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نصیب فرمایا، یہ مہینہ ہم تک پہنچایا اور ہم اس مہینے میں سلامت ہیں، زندہ ہیں. اللہ پاک کا شکر ادا کریں اور اللہ پاک کی عبادت کریں. 1 سال کے بعد ہمیں نصیب ہوتا ہے اور ہمیں اپنی سانس کا بھی پتہ نہیں کہ ہماری سانس ابھی چل رہی ہے، ابھی چلے گی یا بند ہو جائے گی. ہمیں علم نہیں ہے کہ ہماری موت کب آ جائے گی، ہم کب اس دنیا سے رخصت ہو جائیں گے، کب اس دنیا کو چھوڑ کر چلے جائیں گے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں اور رمضان شریف کا مہینہ ملا ہے تو روزے رکھیں. بہت سے ہمارے بھائی اس مہینے میں روزے نہیں رکھتے، انہیں چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ مہینہ عطا کیا ہے تو آپ رمضان شریف کے روزے رکھیں.
तो दोस्तों, ये था हमारा एक्शन जो आपने देखा रमज़ान के टॉपिक पे। बड़ा बेहतरीन और प्यारा बयान था और इबरतनाक बयान था ये, कि रोज़े हम पे जो फ़र्ज़ किए गए हैं दोस्तों, इसको छोड़ना नहीं है। जो चीज़ भी फ़र्ज़ है वो आपको छोड़ना नहीं है, उसका हिसाब आपको अल्लाह के वहाँ देना होगा और बड़ा सख्ती से इसका हिसाब होगा, क्योंकि मौत ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं, किस पल क्या हो जाए हम में से किसी को भी नहीं पता दोस्तों। इसलिए रोज़ा, नमाज जो भी फ़र्ज़ है वो हमें करना है। सुन्नत नफिल आप करेंगे तो बहुत अच्छी बात है, आपको सवाब मिलेगा, नेकी मिलेगी। और ये महीना तो बड़ा अफजल है दोस्तों। इस महीने में अगर आम दिनों में आप फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ते हैं तो सिर्फ फ़र्ज़ का सवाब मिलेगा। रमज़ान शरीफ में अगर फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ेंगे एक टाइम की, या 4 रकात या 2 रकात, तो 70 गुना ज़्यादा सवाब मिलेगा। और नफिल नमाज पढ़ेंगे तो फ़र्ज़ के बराबर सवाब मिलेगा। आम दिनों में नफिल पढ़ेंगे तो नफिल का ही सवाब मिलेगा। सोचिए कितनी बड़ी फजीलत है इस महीने में, और इस महीने को हम लोग बिल्कुल भी ज़ाया जाना दें। एक एक पल, एक एक लम्हा कोशिश करें इबादत के गुजारें, अपनी ज़बान को अल्लाह के ज़िक्र से तर रखें, जितना हो सके करें दोस्तों, क्योंकि ये महीना एक ऐसा है जितना चाहे आप नेकियां कमा लें, अपने नामा अमल में नेकियों का इजाफा कर लें, क्योंकि इसके बाद कोई ऐसा महीना नहीं जिसमें इतनी फजीलतें, इतनी रहमतें अल्लाह ने दी हैं। तो इसका पूरा फ़ायदा उठाएँ, अल्लाह को राज़ी करें और जन्नत हासिल कर लें। तो उम्मीद है दोस्तों हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको शेयर करिएगा। हम मिलेंगे इंशाअल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।